अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आपका भाई मुबारक राही। साथियों, राही इंफॉर्मेटिव यूट्यूब चैनल पर आप सभी साथियों का पुरजोर इस्तकबाल है, खैर मकदम है, वेलकम है, स्वागत है। मेरे जिस साथियों, आज आप सभी साथियों के लिए बहुत ही अहम क्लास होने वाली है, जिसे मैंने मोस्ट इम्पोर्टेंट क्लास कह के नाम दिया है। ये क्लास आप सभी एग्जामिनेशन वालों के लिए खास है। अगर आपका एग्जाम है, आप तैयारी कर रहे हैं किसी और एग्जाम की, फिर ये क्लास आपके लिए साथियों बहुत ही खास हो सकती है। आप के किसी भी एग्जाम के, अगर मैं कह दूं आप 10वीं कर रहे हैं, 12वीं कर रहे हैं, उसमें अगर आपका सब्जेक्ट उर्दू है तो असदुल्ला खान गालिब से यानी गालिबियात पूछा जरूर जाता है। आप 12th ले लें, इसे आप बीए का ले लें, आप एमए के ले लीजिए, आप बीएड एंट्रेंस एग्जाम ले लीजिए, आप टीजीटी पीजीटी के एग्जाम ले लीजिए जिसमें उर्दू हो, जूनियर लेक्चर है, इसी तरह से ऑल स्टेट का टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट जो होता है उसमें ले लीजिए अगर उर्दू से है ना। तो ये सभी एग्जामिनेशन के लिए, यूसीजी नेट के लिए, DSB के लिए, सभी ऑल ओवर इंडिया के एग्जाम के लिए ये आज की जो क्लास है वो आपके लिए खास है। फिलहाल ये क्लास थंबनेल के अकॉर्डिंग जो साथियों जूनियर लेक्चर की तैयारी चल रही है, आइए आप सभी साथी मिल करके आज हम इस क्लास का निचोड़ निकालेंगे और मिर्जा असदुल्ला खान का निचोड़ का एक काढ़ा बना करके, एक जूस बना करके आप पी लीजिए, ताकि आपके दिमाग में इस तरीके से बैठ जाए, आप अपने एग्जाम में जब भी गालिब दिखे तो फिर आप आंख बंद करके या दिमाग की खिड़की खोलकर सही जवाब आप दे सके। आई होप कि आप मेरी बात समझ रहे हैं। अगर आप समझ रहे हैं साथियों तो जल्दी से आप इसको लाइक कीजिएगा, फिर आप इसको शेयर करेंगे, उसके बाद अपने तमाम ग्रुप में शेयर करने के बाद, अपने साथियों की इत्तला करने के बाद, लाइक कर लेने के बाद फिर आप दिल थाम कर इस पूरा लेक्चर को सुनेंगे और जो जो डाउट्स है वो कमेंट सेक्शन आपके खुला हुआ है, लाइव है, आप हमसे लाइव क्वेश्चन पूछ सकते हैं और सभी अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। आई होप कि आप मेरी बात को समझ रहे हैं। अगर समझ रहे हैं तो आप मुझे यस कर करके बताइए ताकि क्लास आगे चल सके। साथियों, इससे पहले कि ये हमने आज हमारा 9वां क्लास है, अभी तक अगर आप लोगों ने ये पिछले 8 क्लास, ये पिछले अगर आपने 8 क्लास अभी तक नहीं किया है तो फिर ये सभी चीजें आपके अपने YouTube चैनल राही इंफॉर्मेटिव, ये चैनल आपको मिल जाएगा। इस चैनल पर जाकर के आप इसको देख सकते हैं, प्ले लिस्ट बनी हुई है, वहां भी आप देख सकते हैं। अगर आप हमारे पेड मेंबर हैं, गुरु ऑफिशियल ग्रुप में आप हमारे जुड़े हुए हैं और आप पेड मेंबर हैं, तो साथियों फिर ये तो आपको मिल ही जाएगा, चाहे चैनल का लिंक हो या प्ले लिस्ट हो, ये चीजें फिर आपको आराम से मिल सकता है। तो आप पेड मेंबर बन जाइए, जिसके मुझे लगे कि मैं आपकी मदद कर रहा हूं और आपको लगे कि आप भी हमारी मदद कर रहे हैं, तो एक दूसरे के सहायता से, ताउन से, मदद से एक समाज और एक माशरा का निर्माण होता है, एक माशरे की बुनियाद पड़ती है और माशरा तरक्की के रास्ते पर चलता है। तो हम सभी को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने एक माशरे के साथ, कम्युनिकेशन के साथ हम लोगों को कनेक्ट किया है। तो मैं उम्मीद करता हूं आप लोग जो है कि इस बात को समझेंगे, कोशिश करेंगे। तो चलिए फिर साथियों हम आज शुरू करते हैं ये क्लास लाइव सेशन आपके साथ। आइए, ये स्टार्टिंग में थोड़ी सी तमहीदी बातें हो जाती है साथियों, ये आप अपने दिल पर ना लें, क्योंकि साथियों जब तक आप लोग जुड़ेंगे नहीं, पढ़ाने मजा उतना आएगा नहीं। क्या कहते हैं आप लोग, ठीक है? चलिए, सबसे हम्बली रिक्वेस्ट ये है कि आप लोग क्लास जरूर किया करें। आप सभी साथी जब क्लास नहीं करते हैं ना तो फिर कराने का भी मन नहीं होता है। जितनी तादाद में आप लोग शिरकत करेंगे और जितनी ज्यादा शेयर करेंगे, शिरकत उतनी ज्यादा बढ़ेगी और लोग उतने ज्यादा जुड़ेंगे तो पढ़ने में आपको मजा भी आएगा। आइए आज हम पढ़ते साथियों मिर्जा असदुल्ला खान गालिब। बस आमतौर पे लोग इनको गालिब के ही नाम से जानते हैं, लेकिन पूरा नाम क्या है? मिर्जा असदुल्ला खान गालिब। आइए समझते हैं।
गालिब का असल नाम असदुल्लाह, असल नाम क्या है इनका? असदुल्लाह, आखिर में ये खान लगाते हैं आला नाम। तो गालिब का असदुल्लाह खान, ये क्या साथियों? ये इनका असल नाम है। उर्फियत में यानी जिस नाम से मशहूर होते हैं, और उर्फी एक नाम होता है, और जिस नाम से लोग मशहूर होते हैं ना उसको उर्फी नाम कहा जाता है। ठीक है, तो इसका उर्फी नाम क्या था? मिर्जा नौशा। क्या नाम था? मिर्जा नौशा। नौशा किसको बोलते हैं? नौशा दूल्हा को बोलते हैं। आप लोग दक्कन वाले हैं तो समझते होंगे, दक्कन में तो बोला ही जाता है दूल्हे को नौशा। ठीक है, तो ये दिल्ली वालों के लिए ये नौशा थे, क्योंकि ससुराल इनकी कहाँ थी? गालिब की दिल्ली थी, तो ससुराल वालों की तरफ से इनको नौशा का लक़ब मिला था। नौशा का खिताब कह लीजिए, उर्फी नाम कह लीजिए, ये नाम इनको मिला हुआ था। तो क्या मालूम हुआ आपको? गालिब जो है ना, गालिब, इनका असल नाम, पूरा नाम मिर्जा असदुल्लाह खान गालिब है। और पूछा जाए नौशा क्या है, तो नौशा ये इनका उर्फी नाम है, असल नाम इनका असदुल्लाह है। इब्तिदा में, इब्तिदा समझते हैं, स्टार्टिंग में, शुरू में असद तखल्लुस इस्तेमाल करते थे। तो गालिब का पहला तखल्लुस क्या था? असद, नाम था इनका असदुल्लाह। इन्होंने स्टार्टिंग में अपना तखल्लुस असद रखा। तखल्लुस क्या रखा था? अपना असद। उसके बाद क्या हुआ? लेकिन जब इन्होंने ये सुना कि भाई और भी कोई शायर हैं जिन्होंने अपना तखल्लुस क्या रखा है? असद रखा है, तो अब जो है कि ये चीजें गंभीर हो गई, और संजीदगी से इसको लेते हुए इन्होंने समझा कि भाई मुझे मुमताज होना है या अपनी अलग पहचान करनी है। फिर इन्होंने अपना तखल्लुस चेंज किया, और तखल्लुस इन्होंने अपना क्या रखा? गालिब रखा। क्या रखा? गालिब रखा। और ये मुमताज हो भी गए। तो खुद को मुमताज करने के लिए गालिब ने, यानी कि असदुल्लाह खान ने तखल्लुस क्या रखा था? गालिब रखा था, अगरचे उनका पहले का तखल्लुस देखा जाए तो असद था। यहां तक बात क्लियर आ चुकी है। चलिए एक बात और कह दूं, जब मैं आपको मीर दर्द पढ़ा रहा था, क्या पढ़ा रहा था आपको मैं? मीर दर्द। जब आप मीर दर्द पढ़ रहे थे, वहां मैंने मीर के इंतकाल, मीर के जो इंतकाल का जो सन है, इंतकाल का जो सन मैंने बताया है, वहां टाइपिंग मिस्टेक है। टाइपिंग में 1985 है, लेकिन असल में कितना है? 1785। कितने हैं? 1785। ये राइट आंसर है। वहां टाइपिंग में 1985 है, जो कि ये रॉन्ग है। आप लोग इसको अपने दिमाग में बिठा लीजिएगा, ताकि याद करते समय आपसे कोई मिस्टेक ना हो जाए। क्या कहते हैं आप लोग? ठीक है, बढ़ते फिर आगे। कोई दिक्कत? तो ये मीर के मुतालिक जो बातें याद आ गई, मैंने आपको बता दी थी। कल की भी क्लास में मैंने आपको चीजें बता दी थी। और जिसको ये नोट्स चाहिए साथियों, वो हमसे राब्ता कर सकते हैं। आपके पास नंबर मौजूद होगा हमसे राब्ता करने का। चलिए साथियों, गालिब 1212 हिजरी मुताबिक 27 दिसंबर 1797 को आगरा में पैदा हुए। कब पैदा हुए हैं ये? 1797 को ये कहां पैदा हुए हैं? आगरा में पैदा हुए हैं। आगरा कहां है? लखनऊ, आगरा, ताजमहल मालूम होगा आपको। तो यूपी के एक शहर आगरा है, जहां क्या है? ताजमहल है। आगरा में ये पैदा हुए हैं, और 27 दिसंबर उस डेट है, और 1997 है। हिजरी के बारे में याद रखिएगा, 1212 हिजरी है। 15 फरवरी 1869 को दिल्ली में वफात पाकर बस्ती हजरत निजामुद्दीन में दफन हुए हैं। कौन? मिर्जा गालिब साहब। यहां तक बात क्लियर है। आगे एक लाइन और है। गालिब के वालिद का नाम, किसके नाम? गालिब के वालिद का नाम क्या है? अब्दुल्ला बेग। और इनको उर्फियत से इसको मिर्जा दूल्हा थी। यानी कि याद रखिएगा, गालिब की क्या उर्फियत थी? अगर गालिब की उर्फियत पूछी जाए तो मिर्जा नौशा। क्या थी? मिर्जा नौशा। और अगर पूछा जाए उर्फियत किसकी? उनके वालिद की, तो मिर्जा दूल्हा। तो ये चीजें याद रखिएगा। मिर्जा नौशा के ताल्लुक गालिब से, और मिर्जा दूल्हा का ताल्लुक जो है अब्दुल्ला बेग से। ऐसा ना हो कि आप जो है कि माने में फंस जाएंगे। भाई दूल्हा का माना क्या होता है? नौशा, है ना? दूल्हा को ही क्या बोलते हैं? नौशा बोलते हैं। आपके सवाल में आ जाए मिर्जा दूल्हा किसे बोलते हैं, तो फिर आप समझे भाई नौशा दूल्हा सेम सेम है, बस वर्ड का फिर फर्क है, बाकी बराबर है। फिर आप जो है कि गालिब को टिक करके आ जाए
تو آپ کے یہ سوال رونگ ہو جائیں گے، کیونکہ یہ عبداللہ بیگ کی ان کے والد کی یہ عرفیت تھی مرزا دولہا۔ تو یہ باتیں سمجھ میں آ گئی آپ لوگوں کو؟ چلیے بھائی، زندہ ہیں تو زندہ رہنے کا ثبوت دیجئے، کمنٹس میں یس نو کر کے ٹائپ بھی کیجئے، اور جو باتیں سمجھ میں اچھی آ رہی ہے اس کا بھی ثبوت دیجئے، نہیں آ رہی ہے اس کا بھی، تاکہ لائیو کلاس کا فائدہ تو ہو، ورنہ تو یہ ریکارڈڈ ہو کے آپ کو مل سکتا ہے، تو پھر یہ فائدہ کچھ تو ہمیں بھی فائدہ ہو اور آپ کو بھی فائدہ ہو۔ اتنا مایوسی اور اتنی سنجیدگی کس بات کی؟ اگر آپ پڑھ ہی رہے ہیں تو ثبوت بھی دیجئے آپ، ٹھیک ہے؟ چلیے، اور اپنے ساتھیوں کو جوڑیے، بہت کم لوگ جڑے ہوئے ہیں۔ اگلا اسٹار پن ساتھیوں، غالب کے دادا کا نام فوقان بیگ تھا۔ کیا نام تھا؟ فوقان بیگ، جو شاہ عالم کے زمانے میں ایران سے دہلی آئے تھے۔ تو غالب کہاں کے رہنے والے تھے؟ تو ساتھیوں غالب رہنے والے تھے ایران کے۔ کہاں کے؟ ایران سے ان کے دادا آئے تھے، باپ ہندوستانی، پھر غالب بھی ہندوستانی ہوئے۔ آئیے، غالب کا سلسلہ نسب افراسیاب بادشاہ توران تک پہنچتا ہے۔ آئی بات سمجھ میں؟ بادشاہ توران تھا کہاں؟ ایران میں، وہاں تک ان کا سلسلہ نسب پہنچتا ہے آپ کے اسد اللہ خان غالب کے۔ غالب کے کتنے بھائی تھے؟ 2 بھائی تھے۔ دوسرے بھائی کا نام مرزا یوسف خان تھا۔ غالب کے 2 بھائی تھے، دوسرے بھائی کا نام کیا تھا؟ مرزا یوسف۔ پہلا کیا ہے؟ مرزا غالب، یعنی کہ مرزا اسد اللہ، دوسرا کا نام مرزا یوسف۔ آئیے، 1801 میں جب غالب کی عمر کتنے سال کی ہوئی؟ 4 سال کی۔ جب غالب کی عمر ہوتی ہے کتنے سال؟ 4 سال، تو گولی لگنے کی وجہ سے ان کے والد کا انتقال ہو جاتا ہے۔ تو سوال یہ آتا ہے کہ غالب کے والد کا انتقال کب ہوا تھا؟ اس میں آپشن میں عمر دیا رہتا ہے کتنا؟ 8 سال، 9 سال، 4 سال، اسی طرح سے 12 سال۔ تو آپ کو یہ 4 سال پہ ٹک کرنا ہے اگر آپ سوال کو سمجھ جاتے ہیں تو، ٹھیک ہے؟ چلیے، اگلا ساتھی جو اسٹار لائن ہے وہ یہ ہے، والد کا نام، یعنی والدہ کا، یہ والد نہیں والدہ کا نام عزت النساء بیگم تھا۔ یہ چیزیں بہت کم پوچھی جاتی ہیں۔ غالب کے چچا کا نام مرزا نصر اللہ بیگ خان تھا۔ کس کے؟ چاچا کا نام۔ اور یہ چاچا کا نام اس لیے پوچھا جاتا ہے، جب 4 سال میں ان کے ابو کا انتقال ہو گیا تو پھر پرورش کرنے والا ہونا چاہیے، تو ان کے جو ہے کہ چاچا نے ان کی پرورش کی ہے، اس لیے اس کی ہسٹری میں، ان کی سوانے میں اور ان کے آٹو بایوگرافی کے اندر میں جو ہے کہ نصر اللہ خان کا بڑا کردار ہے۔ چلیے، چاچا نے غالب کی پرورش کی تھی۔ 1806 میں جب غالب کی 9 سال عمر ہوئی، کتنے سال؟ 9 سال، یہ بھی چل بسے۔ چاچا نصر اللہ خان وفات پا گئے۔ 4 سال میں والد چلے گئے، 9 سال میں چاچا چلے گئے، 12 سال میں دیکھیے کیا ہوتا ہے، معلوم ہو جائے گا۔ اگلی لائن ہے کہ نہیں، دیکھیے گا شادی کے بارے میں۔ ابتدائی تعلیم غالب نے عبد الصمد سے حاصل کی، جو کیا تھے؟ پارسی نژاد تھے، جس کا اصل نام ہرمز تھا۔ یہ سوال پوچھا نہیں جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ آگے دیکھیں، غالب کی شادی الہی بخش خان معروف کی بیٹی امراؤ بیگم سے ہوئی تھی۔ کب ہوئی تھی ساتھیوں؟ 7 رجب 1225 ہجری کو، جس کو آپ کہہ سکتے ہیں عیسوی کے حساب سے 1810 عیسوی میں ہوئی تھی۔ کس سے؟ امراؤ بیگم سے ہوئی تھی۔ غالب کی اہلیہ محترمہ کا نام۔ غالب کے 7 بچے تھے۔ کتنے بچے؟ 7۔ اور پے در پہ لگاتار کتنے بچے ہوئے؟ 7 بچے، اور بچے ہوتے گئے اور فوت بھی ہوتے گئے۔ 7 بچہ ہوا، فوت ہوئے، پھر ہوا، پھر فوت ہوئے۔ بچے لگاتار پہ در پہ ہوتے رہے اور فوت بھی ہوتے گئے۔ ان کی تعداد، کوانٹیٹی کتنی ہو گئی؟ 7۔ یاد ہے آپ لوگوں کو نہیں؟ چلیے، اس کے بعد غالب نے اپنی بیوی کے بھانجے، یاد رکھیے گا، اپنا نہیں، اپنی اہلیہ محترمہ کا جو بھانجے ہیں اس کا نام کیا ہے؟ زین العابدین خان عارف کے 2 بچے۔ پہلے حسین علی خان چھوٹا لڑکا تھا، اسے گود لیا، پھر باقر علی خان کو گود، 2 بچوں کو گود لیا ہے۔ جن کو گود لیا ہے نا، ان میں ایک نام کیا ہے؟ حسین، دوسرا کا نام کیا ہے؟ باقر۔ یہ 2 چیز یاد رکھیے گا، گود لیے ہوئے غالب کے 2 بچے۔ اگلا ساتھیوں، اگلی جو لائن ہے وہ یہ ہے، غالب نے دہلی کا سفر کب کیا؟ 1812 میں کیا تھا،
और तकरीबन 50 बरस कहाँ रहे वो, दिल्ली में कयाम किया। कितने, 50 ईयर्स। चलिए, गालिब ने पेंशन की बहाली के लिए कलकत्ते का सफर किया था। वीवीआई लगाइए, ये सवाल पूछा जाता है हर एक एग्जाम में, मैं तकरीबन कह सकता हूं। तो गालिब ने कलकत्ते का सफर क्यों किया था, पेंशन के लिए, बताइएगा। ये सवाल पूछा जा चुका है प्रीवियस क्वेश्चन में, आपको मालूम होना चाहिए। तो 1828 में सफर किया था कलकत्ता का, किस लिए, पेंशन के लिए किया था। और ये हाली के मुताबिक कलकत्ते में कितने बरस रहे, 2 बरस रहे। बाकी और शुअरा किराम है, उनका कहना है कि गालिब पौने 2 बरस रहे, यानी 1 साल 6 महीने रहे, इस तरीके से हैं। और हाली गालिब के शागिर्द हैं, इनका क्या कहना है, नहीं ये टोटल 2 साल रहे हैं 1828 में। गालिब ने कोई लंबा सफर कलकत्ता के अलावा कहीं और नहीं किया, यानी गालिब का सबसे लंबा सफर जो था वो कलकत्ते का था, और इसके अलावा कोई और सफर कलकत्ते का अलावा नहीं है। गालिब ने कलकत्ते के सफर के दौरान लखनऊ, बनारस में भी कयाम किया, यानी लखनऊ गए, बनारस गए, फिर होते हुए पटना होते हुए फिर जो कहाँ आए थे, कलकत्ता आए थे। ये कुछ रास्ते हैं जहां रास्ते में आते गए और कयाम करते गए, क्योंकि हवाई जहाज का जमाना तो न था। इस जमाने में लखनऊ के फरमा रवा नसीरुद्दीन हैदर थे और नायब रोशनुद्दौला थे। ये सवाल पूछा नहीं जाने वाला है आपको, बस ऊपर की लाइन याद रखिएगा। गालिब ने कलकत्ते के सफर के दौरान कहां कहां रुके, तो वो याद रखिएगा, लखनऊ और बनारस, ठीक है। नीचे की लाइन याद रखने की जरूरत नहीं है। गालिब ने लखनऊ में मार्च 1826 से लेकर के जून 1827 तक करीब 15.25 महीने, कितने, 15.25 महीने कयाम किया था। कहां पर, लखनऊ में। कितने महीने, 15.25 महीने लखनऊ में भी कयाम किए हैं। कौन, गालिब साहब। गालिब की मुलाकात लखनऊ में किससे होती है, मीर अनीस। और मीर अनीस कौन है, ये कसीदा गो, इसको भी हम पढ़ेंगे, आपके सिलेबस में है। चलिए तब हम डिस्कस करेंगे मीर अनीस कौन है। आगे देखते हैं साथियों, गालिब 2 मरतबा रामपुर गए, एक गली लिखा हुआ है, ठीक है। आपको क्या लिखना है यहाँ पर, गालिब 2 मरतबा रामपुर गए थे। पहले मरतबा 19 जनवरी 1860 में नवाब यूसुफ हुसैन खान की दावत पर, और दूसरी मरतबा 1865 में नवाब यूसुफ हुसैन खान के इंतकाल के बाद उनकी ताज़ियत के लिए गए थे रामपुर। तो ये कुछ लाइनें थी उनके लिए। और जितनी भी स्टार लाइन से है, सवाल यहीं से आते हैं, थोड़ा इसको डीपली आप लोग गहराई के तौर पर पढ़िए। अंग्रेजी हुकूमत से गालिब को सालाना 700 रुपए पेंशन मिलती थी। जब भारत के अंदर में अंग्रेजी हुकूमत थी, ब्रिटिश सरकार थी, उस सरकार की जानिब से भी गालिब साहब क्या करते थे, पेंशन लेते थे। कितने, 700 पेंशन लेते थे। बहादुर शाह जफर की तरफ से वो कितने रुपए थे इनके, 50 रुपए का महाना मिलता था। किनको, गालिब को। नवाब रामपुर सरकार की तरफ से 100 रुपए के इनको क्या मिलते थे, पेंशन। ये चीजें आप याद रखेंगे। ये कुछ सवाल पूछे जाते हैं छोटे बड़े इम्तिहानात में, आई होप कि आपके एग्जाम में ना पूछा जाए, अगर पूछ ले तो फिर जवाब क्या रहेगा, है ना। ये चीजें आपको याद रखनी है। आगे देखेंगे, गालिब को शतरंज और जुआ खेलने की बहुत बुरी आदत थी साथियों, जिसकी वजह से गालिब जेल भी गए हैं। गालिब क्या करते थे, कुमारबाजी खेलते थे, जुआ खेलते थे, और इसी कुमारबाजी में और जुआ खेलने के जुर्म में ये कितने बार, 2 बार मौसूफ जेल जा चुके थे। कितने बार, 2 बार। अब कितने कितने समय के लिए गए हैं, ये अगली लाइन देखिएगा। पहली मर्तबा 1841 ईस्वी में 100 रुपए का जुर्माना तय हुआ है और 4 महीना कैद की सजा सुनाई गई है मौसूफ हजरत को, यानी गालिब को। अगली लाइन देखिएगा साथियों, दूसरी मर्तबा 1847 में 200 रुपए का जुर्माना और 6 माह की कैद की सजा सुनाई गई। किसको, ये आपके गालिब मुहतरम को, यानी मिर्जा असदुल्लाह खान गालिब को। किस जुर्म में, तो जुआ खेलने की जुर्म में, ठीक है। आगे देखेंगे, गालिब ने कैद में एक फारसी तरकीब बंद
اپنے حسب حال لکھ کر دوستوں کو بھیجا تھا، جس میں جو نظموں کی تعداد ہے وہ کل 7 بند تھے اور ہر بند میں 12 اشعار تھے۔ چلیے سمجھ میں آ رہی ہے؟ کوئی دقت، کوئی پریشانی، کوئی درد، کوئی سمسیا؟ آئیے، مرزا غالب نے کبھی پڑھنے کے نہ کوئی کتاب خریدی، نہ ہی رہنے کے لیے کوئی مکان خریدا۔ کیا سمجھے؟ بندہ پڑھا بھی تھا، لکھا بھی تھا، شعر و شاعری بھی کرتے تھے، نہ انہوں نے پڑھنے کے لیے کتاب خریدی اور نہ ہی انہوں نے رہنے کے لیے کوئی مکان خریدا۔ ساری زندگی کرائے پر، کتاب بھی اور مکان بھی، دیکھیے گا، بلکہ زندگی بھر کتاب اور مکان دونوں کرایہ لے کر کے کام چلاتے رہے۔ غالب نے 11 برس کی عمر میں شاعری شروع کی تھی۔ کب شروع کی تھی ساتھیوں؟ شاعری کب شروع کی تھی؟ 11 برس کی عمر میں۔ آئیے، غالب نے مثنوی باد مخالف میں فارسی کے 9 شعراء کو اپنا استاد قرار دیا ہے۔ تو یہ سوال آتا ہے کہ غالب نے فارسی کے 9 شعراء کو کس کتاب میں، کس مثنوی میں اپنا استاد قرار دیتا ہے؟ وہ باد مخالف ہے، اس کو یاد رکھیے گا، ٹھیک ہے؟ آگے چلیں گے۔ غالب کے دوست مولوی فضل حق تھے۔ فضل حق یاد رکھیے گا، یہ بڑے جگری دوست تھے۔ غالب نے فارسی میں شعر گوئی کا باقاعدہ آغاز جو کیا ہے 1826 اور 1827 کے بیچ میں کیا ہے، ٹھیک ہے؟ غالب کے القاب اور خطاب دیکھ لیتے ہیں۔ جو غالب کو اپادھی یعنی القاب اور خطاب، لقب، جو چیزیں غالب کو دی گئی ہے، چاہے حکومت ہند کی جانب سے دیا گیا ہو یا پھر جو ہے کہ برٹش گورنمنٹ کی جانب سے دیا گیا ہو، یا پھر جو ہے کہ ساتھیوں اس ٹائم حکومت تھی بہادر شاہ ظفر، تو بہادر شاہ ظفر کی طرف سے کیا کیا ان کو القابات دیے گئے ہیں، اس ٹائم القاب ہی چلتے تھے۔ تو ان چیزوں پہ غور کیجیے گا، سوال اسی طریقے سے پوچھا جاتا ہے۔ دیکھیے گا، نجم الدولہ، اگلا ہے دبیر الملک، نظام جنگ کا خطاب، یہ 1849 میں کون دیا ہے؟ بہادر شاہ ظفر کی طرف سے ان کو ملا ہوا تھا۔ تو بہادر شاہ ظفر کی طرف سے ان کو کتنے خطاب ملے؟ 3 خطاب ان کو ملا ہے۔ کتنے؟ 3 خطاب، جن میں پہلا نجم الدولہ ہے، دبیر الملک ہے اور ساتھیوں نظام جنگ ہے۔ آئی بات سمجھ میں؟ اگلی جو لائن ہے ساتھیوں وہ کچھ اس طریقے سے ہے کہ اور خاندان تیمور کی تاریخ نویسی کی خدمات پر 50 روپے، کتنے روپے؟ 50 روپے ہر مہینے کے لیے معمور کیا گیا تھا خاندان تیمور کے ہسٹری لکھنے کے عوض میں۔ چلیے، ذوق کے انتقال کے بعد غالب کو ملک الشعراء کا بھی خطاب ملا۔ تو گویا کہ کتنے خطاب ہو گئے؟ 4۔ بہادر شاہ ظفر کی جانب سے غالب کو 4 خطاب ملے ہیں۔ دیکھیے گا، یہ چاروں یہ ہیں، پہلا نجم الدولہ، دبیر الملک، نظام جنگ۔ پھر ذوق جب انتقال ہو گیا، کیونکہ بہادر شاہ ظفر کے پاس پہلے سے ایک شاعر تھے جن کا نام تھا ذوق، یہ شاعر پہلے سے موجود تھے، بعد میں غالب آئے، اور جب یہ ذوق کا انتقال ہو گیا تو پھر غالب کو ایک اور کیا کہتے ہیں کہ خطاب ملا، القاب ملے ملک الشعراء کا۔ چلیے، اب کچھ باتیں ان کے شاگرد کے متعلق پوچھ لیتے ہیں کہ ان کے شیشیہ کون ہیں، شاگرد کون ہیں، ہے نا؟ تو اس کے اسٹوڈنٹ کے بارے میں، تو غالب کے شاگرد کون کون ہیں، تھوڑا ایک نظر آپ لوگ اس پہ دیکھنے کی کوشش کریں گے۔ سب سے پہلی آپ بات کر لیجیے یہاں پر 1 نمبر پہ میر مہدی مجروح، 2 نمبر پہ بات کر لیتے ہیں الطاف حسین حالی، 3 نمبر پہ دیکھیے گا یوسف علی خان والی، اور 4 نمبر پہ دیکھیے بہادر شاہ ظفر۔ وقت کا بادشاہ تھا لیکن یہ غالب کے شاگرد تھے۔ نمبر 5 پر دیکھیں گے نواب ضیاء الدین، اور نمبر 6 پہ دیکھیے آپ ساتھیوں یہاں پہ ہے خان نو درخشاں اور منشی ہر گوپال تحفتہ، ٹھیک ہے؟ یہ بھی ہیں نواب علاء الدین خان علوی ہیں، ذکی ہیں، عزیز ہے، مشتاق ہے، جوہر ہے، اور مرزا قربان علی بیگ سالک۔ تو یہ کچھ نام ہے، یہ جب PDF آپ کو مل جائے گا نا تو آپ اس کو 1-2 بار دھیان سے پڑھ لیجئے گا، تو یہ سبھی چیزیں آپ کے دماغ میں بیٹھ جائیں گے، تو سمجھ میں آئے گا کتنے تعداد ہے اور کون کون ان کے شاگرد ہیں۔ چلیے، اور PDF لینے کے لیے کچھ نہیں کرنا ہے، 9045978747 پر آپ کو
व्हाट्सएप करनी है या फिर कॉल करना है, समझ में आपकी पूरी बात आ जाएगी। चलिए ठीक है, और ये उसी को मिलता है जो पेड मेंबर होता है, यानी कि ऑफिशियल मेंबर होते हैं, ऑफिशियल ग्रुप में जुड़े हुए होते हैं। चलिए साथियों, हम बात कर लेते हैं गालिब के कारनामे में। तो एक कारनामा इनका है परतूस्तान, ठीक है, जिसका नाम आप लोगों ने बहुत कम सुना होगा। इसके अंदर कुछ चीजें हैं और वो जो कुछ मजमून है, मजमून के नाम से मशहूर है परतूस्तान। इसमें क्या है साथियों, खानदान तैमूर के तारीखी हालात, ये फारसी में लिखी है। क्या है, और इस किताब के अंदर में जो चीज है, इस किताब में पहले हिस्से का नाम महरे नीमरोज है। तो महरे नीमरोज आपने पढ़ा होगा कि भाई ये गालिब की तसनीफ है, और इसमें कितनी जिल्दें हैं, ये 4 जिल्दों में छपी है महरे नीमरोज। ये साथियों परतूस्तान से मुताल्लिक ही है। महरे निमरोज और नीम माह नीम, ये चीजें याद रखिएगा। तो महरे निमरोज मुकम्मल है जो 4 जिल्दों में है। महरे निमरोज में गालिब ने अहदे तैमूर से हुमायूं तक के तारीखी हालात बयान करने का इरादा किया था, और उन्होंने मुकम्मल भी कर दिया था, और यह मुकम्मल है, इसी को कहते हैं महरे निमरोज। जब आगे बात करेंगे साथियों दूसरा हिस्सा, दूसरे हिस्से में क्या है, दूसरे हिस्से का नाम क्या है, माहे नीम माह। इस हिस्से में जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर से लेकर के, अकबर बादशाह से लेकर के सिराजुद्दौला सिराजुद्दीन बहादुर शाह जफर के जमानत तक के तमाम वाकयात दर्ज करने का इरादा किया था, जो मुकम्मल नहीं हो सका। समझे, नीम माहे नीम या माहे नीम नीम या नीम माहे नीम माह या नीम माहे नीम, इस तरीके से बोला जाता है, लेकिन असल नाम माहे नीम माह है। ठीक है, तो आपने दोनों चीज को समझ लिया ना कि अहदे तैमूर महरे नीम रोज में है और अहदे अकबरी जो है वो माहे नीम में है। आई बात समझ में? आगे चलते हैं साथियों, अब पढ़ते हैं गालिब की मशहूर तसनीफ दस्तंबू। दस्तंबू साथियों 1858 में, यानी कि 1858 में शाये हुई है। इसकी जो सने तसनीफ है दस्तंबू की वो यही है। दस्तंबू एक रोज नामचा है। क्या साथियों, एक रोज नामचा है जिसमें गालिब ने फारसी जबान में 15 महीनों यानी कि मई 1857 से लेकर के अगस्त 1858 तक के गदर के हालात कलम बंद किए हैं, जो 1858 में शाये हुआ था। तो गदर के हालात किसमें हैं? दस्तंबू में है। सवाल याद रखिएगा, पूछा जाए अहदे तैमूर के हालात किसमें है, तो महरे नीम रोज याद रखिएगा। अहदे अकबरी किसमें है, तो नीम माह याद रखिएगा। पूछा जाए गदर, तो गदर के लिए आप दस्तंबू याद रखेंगे, दस्तंबू। ठीक है, चलिए अच्छी बात है, आप लोग बात को समझ रहे हैं और समझाने की जरूरत तो उतनी है नहीं, लेकिन फिर भी आप लोग समझ जाइए और इसको बार बार पढ़ लीजिए। उर्दू के मुतालिक सभी इम्तिहानात में काम आने वाली है साथियों, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। आगे देखेंगे कातिए बुरहान, अगली तसनीफ ये साथियों 1862 में, और ये मोहम्मद हुसैन तबरेजी की फारसी लुगत बुरहाने काते में पाई जाने वाली गलतियों की निशानदही, उसकी इस्लाह के बाद गालिब ने उसका नाम कातिए बुरहान रखा, और ये किताब 1276 हिजरी में छपी। आई बात समझ में या समझाऊं? एक किताब है जिसका नाम क्या है साथियों, एक किताब है जिसका नाम क्या है, बुरहाने काते। इसका लिखने वाला कौन है? मोहम्मद हुसैन तबरेजी, और ये फारसी लुगत है, फारसी डिक्शनरी है। ठीक है, लेकिन गालिब के कहने के मुताबिक इसमें गलती थी। गालिब ने इनकी गलतियों की निशानदेही करी और उनकी इस्लाह किया। निशानदेही और गलती की इस्लाह करके उनको फिर से कातिए बुरहान नाम दे करके उनको शाये किया, यानी कि छापा। और छापने की जो तारीख है वो 1276 हिजरी है, ना कि ईस्वी। अब साथियों एक और उनकी तसनीफ है दुरुफ़्शे कावियानी। थोड़ा इनको भी आप डिटेलिंग में पढ़ लीजिए कि गालिब ने कातिए बुरहान को एतराज़ात और दीगर मज़ामीन फ़वाइद के साथ दूसरी बार दुरुफ़्शे कावियानी के नाम से 1277 हिजरी में छपवाया था। जो बात पहले थी वही बात यही है।
ये जदीद एडिशन बन के आई दुरुफ़्श काव्यानी, वो पुरानी एडिशन थी। सिंपल से अगर आप बात समझ रहे हैं तो ये बात है, वरना पीडीएफ लीजिएगा फिर इसको आराम आराम से पढ़िएगा। अगर मैं एक एक चीज को खुलासा करूं तो क्लास लंबी हो जाएगी, क्योंकि गालिबियात बहुत लंबी है। पंज आहंग साथियों क्या है? पंज आहंग 5 हिस्सों पर मुश्तमिल है, जैसा कि नाम से जाहिर है। इसमें फारसी इंशा पर्दाजी के नमूने दिए गए हैं। फारसी इंशा पर्दाजी के नमूने किसमें हैं? तो पंज आहंग में है। कुल्लियात फारसी की बात कीजिए साथियों, गालिब का फारसी कलाम 1835 में मैं खाने आरजू के नाम से शाये हुई थी। ये क्या है? कुल्लियात फारसी। सुबद चीन की बात कर लेते हैं, तो इसमें गालिब ने फारसी कलाम के वो अशार दर्ज किए हैं जो फारसी कुल्लियात में शामिल होने से रह गए थे। तो एक सवाल आता है कि गालिब की वो फारसी कुल्लियात में जो अशार रह गए थे उसको किस नाम से तसनीफ किया है, यानी कि छापे हैं, तबाह किए हैं। तो सुबद चीन आपको याद होना चाहिए। गुले रैना ये भी एक तसनीफ है गालिब की। गालिब ने अपने कलकत्ता के एक दोस्त जिसका नाम क्या है, मौलवी सिराज अहमद के फरमान से उसे अपने तमाम उर्दू फारसी दीवान का इंतखाब किया और उसका नाम गुले रैना रखा, जो 1828 में शाये हुआ। ये आप याद रखिएगा, यही चीजें पूछी जाती है, गुले रैना कब शाये हुई थी। लताइफ गैबी, इसके बारे में कुछ पॉइंट नहीं है, बस इसको याद रखिएगा, ये 1864 में शाये हुई है। दुआए सबाह की बात कर लेते हैं, तो ये मंजूम फारसी तर्जुमा है, ये भी साथियों 1867 में छपी है। अब बात कर लेते हैं साथियों गालिब की खुतूत के बारे में। तो गालिब ने उर्दू में खुतूत नवेसी का आगाज 1847 और 1848 के बीच में किया था। ये 2 तारीख याद रखिए, 47 या 48। अगर आपके ऑप्शन में 48 है तो 48 की टिक कीजिए, या फिर साथियों 47 है तो 47 को आप कीजिए। गालिब की मशहूर खुतूत के मजमूए का नाम क्या है? उर्दू मुअल्ला या फिर ऊद हिंदी। तो ऊद हिंदी में क्या है? ऊद हिंदी गालिब के खुतूत का पहला मजमुआ है, जिसमें 162 खुतूत हैं, जो गालिब के इंतकाल के 4 महीने पहले 17 अक्टूबर 1868 में शाये हुई है। साथियों जब आप लोग आए हैं तो लाइक क्यों नहीं कर रहे हैं? आप लोग क्या परेशानी है? हाँ, आप लोग लाइक क्यों नहीं कर रहे हैं? आप लोग लाइक भी नहीं किए हैं, शेयर भी नहीं किए हैं, और जब आप लाइक शेयर नहीं करेंगे तो आपके साथी जुड़ेंगे कैसे? हाँ, आप फिर किस तरीके से आप क्लास कर रहे हैं? जब कर रहे हैं तो थोड़ा सा स्टार्टिंग में शेयर कर दिया कीजिए। जब लोग नहीं जुड़े, जो आ रहे हैं जा रहे हैं, थोड़ा सा और शेयर करते रहा करें। और अगर आपको जाना ही है तो फिर साथियों आप लाइक करके जरूर जाएं। चलिए, उर्दू मुअल्ला, हर बात बात में बोलना अच्छा नहीं रहता, समझदार लोग हैं, आप हर तरीके से शेयर कर सकते हैं। गालिब के खुतूत का दूसरा मजमुआ है। उर्दू मुअल्ला क्या है? गालिब के खुतूत का दूसरा मजमुआ है, यानी कि ये सेकंड मजमुआ है। और फर्स्ट की बात कर लेते हैं तो फर्स्ट क्या है? ऊद हिंदी है। इसमें 472 खुतूत हैं और ये गालिब के इंतकाल के 19 दिन बाद मार्च 1869 में शाये हुआ। सवाल पूछा जाता है, गालिब के इंतकाल के बाद गालिब के कौन से खुतूत के मजमुआ शाये हुआ था? तो वह उर्दू मुअल्ला है। गालिब के इंतकाल से पहले गालिब की जिंदगी में ऊद हिंदी ये शाये हो चुकी थी, खुतूत का मजमुआ। चलिए आगे बढ़ते हैं साथियों। मकातिब गालिब, मौलाना इम्तियाज अली अरशी ने 1937 में इनको शाये किया है। रिकात गालिब फारसी में लिखे गए हैं, ये भी खुतूत का मजमुआ है, जिसमें 15 मकतूबात हैं। ठीक है, खुतूत गालिब और नादिर गालिब, इसके बारे में आप पढ़िए। इसमें एक ही चीज है कि इन दोनों के अंदर में क्या है? खुतूत का मजमुआ है, जो 1869 में शाये हुआ, और इसमें नबी बख्श हकीर के नाम से खुतूत हैं। और खुतूत कितने हैं? 47। कितने खुतूत हैं? 47। 47 खुतूत का मजमुआ है, जो 1869 में शाये हुआ, और इसमें नबी बख्श हकीर के नाम से खुतूत मौजूद हैं।
نکات غالب کی بات کرتے ہیں ساتھیوں، تو نکات غالب میں آپ دیکھیے اس میں اردو زبان میں فارسی قواعد موجود ہیں نکات غالب میں، ٹھیک ہے۔ آگے بات کرتے ہیں قادر نامہ میں، تو قادر نامہ میں 8 صفحات کا رسالہ ہے، اور اس کا تعلق وہی 2 بچے ہیں جن کو غالب نے کیا لیا تھا، گود لیے تھے۔ کیا لیے تھے انہوں نے؟ گود لیا ہوا بچہ۔ غالب نے اسے اپنی بیوی کے بھانجے زین العابدین عارف کے 2 بچے باقر علی خان اور حسین علی خان کے لیے لکھا تھا، جنہیں غالب نے گود لیا تھا۔ قادر نامہ میں ہندی، فارسی، عربی کے مترادف بیان کیے گئے ہیں، یعنی کہ کچھ عربی لفظ ہیں، کچھ فارسی لفظ ہیں، کچھ ہندی لفظ ہیں، ملی جلی لکھے ہوئے ہیں، اس کے اندر میں مترادفات الفاظ کا استعمال ہے۔ چلیے اب بات کر لیتے ہیں غالب کی انشائیہ، یعنی انشائیہ غالب۔ تو انگریزی افسروں کو اردو پڑھانے کے لیے غالب نے ایک بک لکھی تھی، اس کا نام کیا ہے؟ انشائیہ غالب۔ آئی بات سمجھ میں؟ سوال آتا ہے کہ اب انگریز برٹش حکومت میں یا انگریزی حکومت میں انگریزوں کو پڑھانے کے لیے غالب نے کون سی بک لکھی؟ تو اس میں چاروں آپشن میں ایک انشائیہ غالب بھی ہوگا، یہ آپ کے لیے صحیح اور درست ہو جائے گا۔ آگے دیکھیں گے ساتھیوں، نامہ غالب یہ 1865 میں شائع ہوئی ہے، یہ کیا ہے؟ خوابی رسالہ ہے، ٹھیک ہے۔ نامہ غالب یاد رکھیے گا۔ اب پڑھتے ساتھیوں ہم غالب کی مثنویاں کیا ہے، غالب کی کتنی مثنویاں ہیں یہ بھی آپ کو یاد رکھنا ہے۔ غالب کی کتنی مثنویاں ہیں یہ سوال پوچھا جاتا ہے۔ آئیے پڑھتے ہیں۔ یہ اس سے پہلے جتنے آپ نے پڑھا وہ سب وہ نظمی تصانیف تھی، نثری تصانیف تھی۔ اب ہم پڑھتے ہیں مثنویاں۔ چلیے تو مرزا غالب کی کل 11 مثنویاں ہیں، جن میں سب سے طویل مثنوی ابر گہرے بار ہے۔ سب سے طویل، سب سے لمبی مثنوی کیا ہے وہ آپ یاد رکھیے گا۔ باد مخالف بھی مثنوی ہے۔ اس مثنوی میں مرزا غالب نے اپنی غریب الوطنی کا ذکر کیا ہے، اہل کلکتہ کی نافرمانی کی شکایت کی ہے، اور اپنے کلام پر ان کے اعتراضات اور اپنے جوابات کو بیان کیا ہے۔ تو ان کے اعتراضات اور اپنے بیان کس میں ہیں؟ باد مخالف میں ہے۔ ان میں ایک چیز یاد رکھیے گا، اپنی غریب الوطنی کا ذکر کیا ہے، اور اہل کلکتہ کی نامہربانی کی بھی ذکر کس میں ہے؟ باد مخالف میں ہے۔ مثنوی ابر گہرے بار میں یہ مثنوی غالب کی ناقص مثنوی ہے، جس میں اشعار کی تعداد کتنی ہے؟ 1095 اشعار ہیں اس میں۔ لیکن ساتھیوں مثنوی ابر گہرے بار میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے معراج کا واقعہ بڑی تفصیل سے بیان کیا گیا ہے۔ اگلی جو مثنوی ہے ساتھیوں، مثنوی چراغ دیر، مثنوی درسرت انبا، مثنوی دعائے صبا، مثنوی شان نبوت و ولایت، یہ تمام کے تمام مثنوی ہیں غالب کے۔ یہ آپ اپنے دماغ میں بٹھا کر کے رکھیں گے، اس میں پوائنٹس تھی نہیں، ہم نے لکھی نہیں، اور پوائنٹس پوچھا نہیں جاتا۔ دیوان غالب، غالب کے دیوان اردو میں 1802 میں شائع ہوئی۔ دیوان غالب اردو میں کب شائع ہوئی تھی؟ تو 1802 میں شائع ہوئی ہے، یہ بات آپ کو یاد رکھنی ہے۔ دیوان غالب کی زندگی میں 5 بار شائع ہوئی، یعنی دیوان غالب غالب کی زندگی میں کتنے بار شائع ہوئی ہے؟ 5 بار۔ پہلی مرتبہ 1841 میں، دوسری مرتبہ 1847 میں، تیسری مرتبہ 1861 میں، اور چوتھی مرتبہ 1862 میں ساتھیوں۔ تو یاد رہے گا نا آپ لوگوں کو؟ چلیے، اور 5ویں مرتبہ جو میں نے بتایا نہیں وہ یہ ہے 1863 میں یہ شائع ہوئی ہے غالب کے دیوان غالب، کس میں ساتھیوں؟ اردو زبان میں، ٹھیک ہے۔ اب بات کر لیتے ساتھیوں غالب کے قصائد، ٹھیک ہے۔ غالب کے قصائد کے بارے میں پڑھیے۔ غالب قصیدہ بھی لکھتے تھے، اور ان کے مشہور 2 ہی قصیدے ہیں، باقی 4 اور بھی الگ سے ہیں۔ میں نے دونوں کو اور چاروں کو یہاں مختص کر دیا، میں نے آپ کو بتا دیا ہے۔ چلیے، غالب کے منتخب اردو دیوان میں کل 4 قصیدے ہیں، جن میں ابتدائی 2 قصیدے حیدر علی کی منقبت میں، اور آخر کے 2 قصیدے بہادر شاہ ظفر کی تعریف میں لکھی ہے۔ مدح بولتے ساتھیوں تعریف۔ تو غالب ان کے کتنے
قصیدے کی بات ہو رہی ہے 4، اگلی 4 کی بات میں ابھی کروں گا، پہلے ان 4 میں آپ 2 کر کے سمجھ لیجئے۔ 2 میں حضرت علی کی تعریف ہے اور 2 میں بہادر شاہ ظفر کی تعریف ہے۔ غالب کے 4 مختصر قصیدے اور ہیں جو انگریز حکام کی تعریف میں لکھی ہے۔ اس طرح غالب کی کل کتنی ہو جاتی ساتھیوں؟ 8 قصیدے ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ چلیے اب خطوط غالب پڑھیں گے، یہ سوال الگ سے پوچھا جائے گا، یہ خطوط میں بھی ہے آپ کے سلیبس میں، جونیئر لیکچر والے خاص کر دھیان دیجیے گا، ٹھیک ہے۔ خطوط غالب میں آپ کو جو موٹے موٹے پوائنٹس دھیان دینا ہے وہ یہ ہے، مرزا غالب کے خطوط ہیں، ان کی اردو نثر نگاری کا سرمایہ ہے۔ مرزا غالب کی خطوط ان کی اردو نثر نگاری کا سرمایہ ہے، یہ ہے نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ آگے دیکھیں گے، کاظم علی جواں کے مطابق دستیاب خطوط غالب کی تعداد کتنی ہے؟ 1873، اور مکتوب الیہم کی تعداد یعنی ان کی مکتوب کی تعداد کتنی ہے؟ تو 90 ہے۔ اور یہ کس کے مطابق ساتھیوں؟ یہ ہے کاظم کے مطابق۔ آگے دیکھتے ہیں، خلیق انجم کے مطابق خطوط غالب کی تعداد 886 اور مکتوب کی تعداد 92 ہے۔ تو یہ دونوں کے الگ الگ ہے، کاظم کی بھی اور خلیق کی بھی، ساتھ یاد رکھیے گا۔ چلیے چلو، غالب نے سب سے زیادہ خطوط مرزا ہر گوپال کے نام لکھے تھے، جس کی تعداد 123 ہے۔ یہ سوال پوچھا جا سکتا ہے، یاد رکھیے گا۔ سب سے زیادہ خطوط کس کے نام پر لکھے ہیں؟ اس نام کو آپ یاد رکھیں گے اور اپنے آپشن میں اس کو تلاش کریں گے۔ اور کتنے ہیں سب سے زیادہ کی تعداد؟ تو 1 2 3۔ چلیے، خلیق انجم کے مطابق غالب نے منشی شیو نارائن کو 36 اور خواجہ غلام غوث بے خبر کو 25، اسی طریقے سے علاء الدین احمد خان کو 58، نواب قلب علی خان کو 76، میر مہدی مجروح کو 50، مرزا حاتم علی مہر کو 19 اور نواب یوسف علی خان کو 40 خطوط لکھے تھے۔ تو یہ سبھی چیزیں آپ کو پی ڈی ایف میں مل جائے گا، آپ کو یہ نوٹ سے مل جائے گا، گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس نوٹ سے لینے کے لیے میں پہلے بھی کہا تھا، ابھی بھی کہہ رہا ہوں ساتھیوں، آپ جو ہے یہاں پر 9045978747 اس نمبر پہ آپ کو رابطہ کرنا ہے، آپ کو مل جائیں گے ساتھیوں، ٹھیک ہے۔ چلیے، اور آپ لوگ شیئر کر دیا کریں ہر ایک امتحان کی تیاری کے لیے۔ بہت اچھا آپ لوگ جڑے ہیں اور جڑنے کی کوشش بھی کر رہے ہیں، شیئر بھی آپ لوگوں نے کیا ہوگا، مجھے پوری امید ہے۔ لیکن ساتھیوں، امید سے بڑھ کر اگر کام کی جائے تو وہ سکسیس ہوتا ہے، سکسیس کی امید پھر بڑھ جاتی ہے۔ میرا یہی کہنا ہے، جس طرح آپ جڑے ہیں اپنے ساتھیوں کو، فیملی ممبر کو، ریلیشن شپ کو اور ادروائز یار دوستوں کو، آپ ان کو جوڑنے کی ضرور کوشش کریں۔ چلیے، مرزا غالب نے اپنے خطوط نگاری کے متعلق لکھا ہے کہ میں نے وہ انداز تحریر ایجاد کیا ہے کہ مراسلہ کو مکالمہ بنا دیا ہے۔ ایک سوال پوچھا گیا تھا ہم لوگوں سے جب ہم لوگ ایگزام دے رہے تھے ٹیٹ کا، تو یہ سوال پوچھا گیا تھا کہ کس نے مراسلہ کو مکالمہ بنا دیا ہے؟ اس میں غالب تھے آپشن میں، علامہ اقبال تھے، سر سید احمد خان تھے اور ایک میر صاحب تھے۔ تو اب ہم لوگوں کو تو پتا تھا، باقی لوگوں کو پتا ہوگا نہیں، تو ہم لوگوں نے پڑھ کے گئے تھے تو معلوم تھا۔ یہ آپ کو بھی معلوم ہونا چاہیے کہ مرزا غالب نے اپنے خطوط نگاری کے متعلق لکھا ہے کہ میں نے وہ انداز تحریر ایجاد کیا ہے جس نے مراسلے کو مکالمہ بنا دیا ہے، ٹھیک ہے۔ 1000 کوس سے بزبان قلم باتیں کیا کرو، ہجر میں وصال کے مزے لیا کرو۔ یہ کس کی قول ہے؟ یہ غالب کا کہنا ہے۔ 1000 میل دور بزبان قلم باتیں کیا کرو، ہجر میں وصال کے مزے لیا کرو۔ آگے بڑھتے ساتھیوں، غالب اپنے خطوط میں لمبے چوڑے القاب کے بجائے مختصر الفاظ استعمال کرتے تھے، زیادہ لمبے چوڑے تعریف کرنے کے محتاج نہیں تھے۔ چلیے آگے چلتے ہیں۔ خطوط غالب نے خطوط غالب نے 1857 کی غدر کے واقعات اور بغاوت کو سمجھا جا سکتا ہے۔ خطوط غالب میں
یہ نے نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ خطوط غالب میں یعنی غالب کے خط میں 1857 کے غدر کے واقعات اور بغاوت کو سمجھا جا سکتا ہے، کیونکہ غالب نے اپنے خطوط میں اپنے عہد کی سچی تصویر کشی کی ہے۔ غالب نے اپنے خطوط میں بطور مزاح یعنی مذاقن کیا لکھتے ہیں، تھوڑا ان پر غور کیجئے گا، کیا لکھتے ہیں غالب؟ مذاقن، مزاح میں غالب نے جو لکھا ہے وہ بات آپ کو یاد رکھنی ہے۔ منہ گھڑی بھر سے، چھت گھڑی بھر سے، کہیں لگن دھرا ہے تو کہیں چمچی، خط لکھوں تو کہاں لکھوں، خط لکھوں تو کہاں لکھوں، لوگ روٹی کھاتے ہیں میں کپڑا کھاتا ہوں، ٹھیک ہے۔ خط لکھوں کہاں رکھ کر ہے، یہ لکھ کر لو گیا ہے، خط لکھوں کہاں رکھ کر، لوگ روٹی کھاتے ہیں میں کپڑا کھاتا ہوں۔ جو پی ڈی ایف مسٹیکنگ ہے ساتھیوں بتا دیجئے گا، وہ آپ کو ٹائپ مل جائے گا، ٹائپ کر کے پھر سے، اور جو نہیں ہے وہ بھی آپ کو ملنے کی پوری سمبھاونا، پوری کوشش یہ رہتی ہے کہ ریڈ کر کے دوبارہ دی جائے، لیکن بشر ہے تو بے خبر ہے، اگر انسان ہے تو پھر انسان سے بے خبری ہو ہی جاتی ہے۔ چلیے ساتھیوں، جب ہم بشر ہیں تو بے خبری ہم سے ہونی طے ہے۔ اب بات کرتے ہیں ساتھیوں غالب کے بارے میں، کیا غالب کے بارے میں مختلف آراء و خیالات، کیا دیکھیں گے غالب کے بارے میں شعراء کرام کے نظریات کیا ہیں، شعراء کرام کے خیالات کیا ہیں، ان سبھی چیزوں کو پڑھنے کی سمجھنے کی کوشش کرنی پڑے گی، کیونکہ یہ بھی پوچھا جاتا ہے غالب کے نظریات و خیالات غالب کے بارے میں۔ تو آئیے، حیوان ظریف یہ غالب کو کہا گیا ہے، اور کنہوں نے کہا ہے؟ یہ ان کے شاگرد حالی نے غالب کو حیوان ظریف کہا ہے ساتھیوں۔ چلیے، اور ماضی کا رچا ہوا شعور اور حال کے بیچ و خم کا احساس اور آنے والے دور کی کرنیں سبھی کچھ موجود ہیں، کس میں؟ غالب میں۔ یہ کہنے والا کون ہے؟ آل احمد سرور۔ غالب کو نشاط کا شاعر ممتاز حسین نے قرار دیا ہے۔ غالب کو پہلا فلسفی شاعر یوسف حسین خان نے کہا ہے۔ یہ سوال پوچھا گیا ہے، میری نظر سے یہ کیا بولتے ہیں ان کو، پریویس کوشچن میں یہ چیزیں مجھے ملی ہیں، اس لیے میں کہتا ہوں غالب کو پہلا فلسفی شاعر کہنے والا کون ہے؟ تو یوسف علی خان صاحب ہیں۔ چلیے آگے دیکھیں گے ساتھی، غالب کی خود بھی احساس تھا، غالب کو خود بھی احساس تھا کہ وہ اندلیب گلشن نا افریدہ ہے، یہ قول غالب کا خود ہی کا قول ہے، ٹھیک ہے۔ چلیے، علامہ اقبال نے غالب کا مقابلہ گوئٹے سے کیا ہے، کس سے؟ گوئٹے سے کیا ہے۔ غالب کے کلام کو جلوہ صد رنگ یہ سرور نے کہا ہے۔ آگے بڑھیں، چلیے یہ آخری مرحلہ چل رہا ہے، اس کے بعد غالب کے منتخب اشعار ہوں گے۔ اگر ابھی تک آپ لوگوں نے شیئر نہیں کیا ہے، اپنے دوستوں کو نہیں جوڑا ہے اور پیڈ ممبر نہیں بنایا ہے، آفیشل گروپ سے نہیں جوڑے ہیں، تو ساتھیوں گھنٹوں بھر آپ کو لے کر کے اتنا 3-4 گھنٹے کی محنت کرنا، 22 پیج کو ٹائپ کرنا، پھر لکھنا، پھر آپ کے لیے مواد اکٹھے کرنا، پھر ریڈ کرنا، پھر آپ کے سامنے لا کر کے اور لائیو کرنا، پھر اتنے انرجی لگا کر کے آپ کے سامنے کچھ بات کو پیش کرنا، یہ آپ کے لیے شاید کہ آسان ہو سکتا ہے، لیکن جو محنت کرتا ہے ساتھیوں ان کے لیے بڑی بھاری پڑتی ہے۔ آپ سے درخواست ہے کسی کی محنت کو رائیگاں نہ کریں، آپ خود بھی جڑیں، دوسروں کو بھی جوڑیں اور شیئر کرتے رہا کریں۔ غالب کا ہر مصرع تارے رباب نظر آتا ہے، یہ عبد الرحمن بجنوری کا قول ہے۔ ہندوستان کی الہامی کتابیں کتنی ہیں؟ 2 ہیں، ایک وید مقدس اور دوسری دیوان غالب، VVI اس میں لگائیے۔ یہ کئی بار پوچھا جا چکا ہے کہ کس نے یہ بات کہی ہے کہ بھارت کے اندر میں 2 ہی مقدس کتاب ہیں، ایک وید دوسرا دیوان غالب، تو عبد الرحمن بجنوری آپ کو یاد رہنا چاہیے۔ غالب کے تصرف سے غزل اور اردو کی تاثیر اور تقدیر بن گئی ہے، یہ رشید احمد صدیقی کا قول ہے۔ غالب نے اردو شاعری کو ایک نیا شعور، نیا نسب، نیا افق دیا ہے، یہ ساتھیوں رشید احمد صدیقی کا خیال ہے۔ اگر اس لڑکے کو کوئی کامل استاد مل گیا اور اس نے اس کو سیدھی راستے پر ڈال دیا تو لاجواب شاعر بن جائے گا
वरना मुहम्मल बकने लगेगा। ये मीर तकी मीर का कौल है। ठीक है, तो मीर तकी मीर की नजर में गालिब लाजवाब शायर नहीं थे। ये इनकी कौल है, नजरियात हैं। चलिए, मिर्जा गालिब के लिए शायरी मौसीकी और मौसीकी ही शायरी है। क्या कहना है अब्दुर्रहमान बिजनौरी का? कहते हैं जो म्यूजिक है वही इनके लिए क्या है, शायरी है, और जो शायरी है वही इनके लिए म्यूजिक है, यानी कि मौसीकी है। आइए एक और स्टेटमेंट पढ़ते हैं। मुगल दौर ने हिंदुस्तान को 3 चीजें दी है। पहली चीज क्या है? गालिब, दूसरी चीज उर्दू, और तीसरी चीज ताजमहल। तो मुगल दौर ने, मुगल सल्तनत ने, मुगल हुकूमत ने भारत को कितनी चीज दी? 3 चीज। पहला गालिब, दूसरा उर्दू, और एक ताजमहल। ये कौल भी किसका है? रशीद अहमद सिद्दीकी का है। गालिब से पहले उर्दू शायरी दिल वालों की दुनिया थी। ये किसने कहा साथियों? आल अहमद सुरूर ने कहा है। और साथियों, गालिब जदीद उर्दू नसर के मौजिद और खुतूत नवेसी के रहनुमा है। ये भी इन्हीं मौसूफ का कौल है। तो साथियों, आपने मुकम्मल गालिबियात आज आपने पढ़ लिया है। मुकम्मल गालिबियात जिसे आप कह सकते हैं वह आपने पढ़ा है। अब क्या बचा? गालिब के मुंतखब अशार है। ये आप सभी देख सकते हैं। गालिब के मुंतखब अशार यानी वो अशार जो अब तक के इम्तिहानात में साथियों पूछे गए हैं, वो पीडीएफ में मौजूद है। और भी बाकी 6-7 पेज का पीडीएफ है जो और भी डिटेलिंग के साथ गालिब को उसमें पेश किया गया है। गालिब के सवाने हयात, गालिब के तमाम सफर, गालिब के पूछे गए, गालिब के मुतालिक पूछे गए सवालात, वो सब पीडीएफ में मौजूद है। वो आपको मिल जाएगा शाम तक, आप मतलब कल सुबह तक में इंशाल्लाह मिल ही जाएगा। तो ये पीडीएफ जब आपको मिले तो आपको पूरी गहराई के साथ पढ़ना है साथियों। बस इसी तरह है, ना कर तकदीर का शिकवा, मुकद्दर आज़माता जा, मिलेगी खुद बखुद मंजिल, कदम आगे बढ़ाता जा। और यूं कहा है कहने वालों ने कि मंजिल की जुस्तजू है तो कर जहद मुसलसल, ये मुफ्त में चांद सितारे नहीं मिलते। तो साथियों, जब आप लोग आए हैं जल्दी से आप अपना इसको तैयारी करें। आपके एग्जाम में मार्च, अप्रैल, मई ये 3 महीने का टाइम है। फरवरी चल रही है, बीच में 1 महीने का रमजान है। तो फिर आप डिस्टर्बेंस ना हो, तैयारी मुकम्मल करें। इसीलिए मैं पहले आपको जो है कि सब्जेक्टिव वाइज यानी थियोरी बेस, पहले मैं आपको थियोरी पढ़ा रहा हूं और थियोरी होने के बाद फिर जो है कि आप ऑब्जेक्टिव क्लास करेंगे। तो याद रखिएगा, कल जो क्लास आपकी होगी, कल क्या साथियों? संडे है। कल क्या है? संडे यानी कि इतवार है। तो कल मेरी कोशिश ये है आपके लिए, या तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपसे मैं करा दूं, यानी साबिका सवालात आप कर लीजिए, या फिर साथियों ऐसा होगा कल जो है कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपसे बना करके 1 से लेकर के 1 to 50 इतना क्वेश्चन आपसे करा दिया जाएगा। जब तक जितना आप आज तक पढ़े हैं ये, या फिर अगर साबिका सवालात मिल गए, प्रीवियस क्वेश्चन हो गया, तो मैं वो कराने की पूरी कोशिश करूंगा। तो साथियों, लास्ट टाइम बताइएगा कैसा रहा आज का ये क्लास। चाहिए हमें आपके जवाब, पूछना हो कोई अगर बात तो कीजिए अभी और आप अपने हिसाब से सवाल, मैं हूं देने को तैयार। जल्दी कीजिए, फिर करेंगे साथियों क्लास को ऑफ। और बचाइए अपने एनर्जी को, कीजिए अपने काम अपने वक्त पर। दीजिए साथी हमें इजाजत। अल्लाह हाफिज।